रोशाने ने उन्हें मोहब्बत से देखा। शफीक चेहरे और नरम मुस्कुराहट वाली इस औरत ने बेवगी का तवील अरसा कितने सब्र और पुरवकार तरीके से काटा था। ज़रूरी ज़मीनों की महदूद आमदनी और जावेद अंकल की पेंशन से ही उन्होंने अपने बच्चों को पाला पोसा था। उन्हें अपनी खुददारी और इज्जत नफ्स बहुत अजीज थी। मुश्किल वक्त में भी सगे रिश्तेदारों तक के आगे हाथ न फैलाया और अल्लाह ने उनके सब्र का कितना खूबसूरत अजर दिया। फर्माबरदार और काबिल औलाद, उनके फ़ख्र का टीपू के दोस्त की सालगिरह है। सिर्फ एक गिफ्ट खरीदना था और 1.25 घंटा हो गया दोनों को गए। सायरा खाला कुछ खफगी भरे अंदाज में बुड़बुड़ाई थी। रोशाने ने उनके साथ मिलकर सारी सब्जी बना ली। तब सवेरा और टीपू की आमद हुई। रोशाने आपी, मैंने बायोलॉजी की कुछ डायाग्राम्स बनवानी है आपसे, बना देंगी ना? टीपू ने उसे देखकर चूटते ही पूछा। पूछ तो ऐसे रहे हो जैसे पहले कभी नहीं बनाई। रोशाने ने हंसकर उसे छेड़ा, वो भी हंस पड़ा था। सायरा खाला सब्जी लेकर किचन में चली गईं तो सवेरा उसे लेकर अपने कमरे में आ गई। हाँ बताओ, मामला कहाँ तक पहुँचा है? सवेरा ने मुस्कुराकर पूछा। छोड़ो यार, सोच सोच कर मेरा दिमाग पक गया है। ध्यान बटाने के लिए तुम्हारी तरफ आई हूँ और तुमने फिर वही जिक्र छेड़ दिया। रोशाने बेजार हुई थी। अंकल आंटी को जवाब तो देना है ना डियर, सोचना तो पड़ेगा, सवेरा ने कहा। वही तो समझ में नहीं आ रहा कि क्या करूं। डैडी से बात करूं तो वो सबुक्तगीन भाई की तारीफ़ों के पुल बांध देते हैं। मम्मी मोबी से शादी के फ़ायदे गिनवाने लग जाती हैं। दोनों की ही बातें दुरुस्त लगती हैं। सोच सोच कर दिमाग माउफ हो जाता है, वो बेचारगी से बोली। दिमाग तो माउफ होता है, दिल क्या कहता है? सवेरा मामले को मुंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए कमर बस्ता हो गई थी। किस मुसीबत में गिरफ्तार थी उसकी सहेली। मसले का कुछ ना कुछ हल तो निकालना ही था ना। मेरा तो दिल भी कुछ नहीं कहता। सबुक्तगीन भाई भी बुरे नहीं लगते, लेकिन मुझे वो हमेशा बड़े भाइयों जैसे लगे हैं और वो भी तो हमेशा ही छोटे भाइयों जैसा लगता था। उम्र में मुझसे चंद माह बड़ा सही, लेकिन उसमें बचपना बहुत है। वैसे आदतों का अच्छा है, फ्रेंडली और हंसमुख सा। उम्र में मुझसे चंद माह बड़ा सही, लेकिन उसमें बचपना बहुत है। वैसे आदतों का अच्छा है, फ्रेंडली और हंसमुख सा। दोनों का मुवाजना करने के बावजूद दिल बिल्कुल खामोश है। किसी एक के हक में भी फैसला नहीं हो पा रहा। उसने बेबसी से हकीकत बताई थी। अच्छा छोड़ो, अपने दिलो दिमाग पर मटी पाओ। सियाने कहते हैं शादी उससे करो जो आपसे मोहब्बत करता हो, ना कि उससे जिसको आप चाहते हो। तुम बस ये अंदाज़ा लगाओ कि सबुक्तगीन भाई और मूवी में से कौन तुम्हें चाहता है, बस उसके हक में फैसला कर लो। सबुक्तगीन भाई और मूवी में से मुझे कौन चाहता है ये मुझे कैसे पता चलेगा? उसने हवन्नकपन से दरियाफ्त किया। उनकी आंखों से डफर। हमारे डाइजेस्टर में क्या लिखा होता है? मोहब्बत आंखों से चलती है। आप जिससे मोहब्बत करते हैं उसे देखते ही आपकी आंखें चमकने लगती हैं। अब तुमने सबुक्तगीन भाई और मूवी की आंखों में वही चमक ढूंढी है। इस मवाजने में जो जीता वो सुल्ताना, मेरा मतलब है वही तुम्हारा सरताज बनने का अहल होगा। सवेरा ने क्या पते की बात बताई थी। रोशाने उसकी अक्लमंदी की कायल होकर उसे तौसीफी निगाहों से देखने लगी थी। उसका दिल कर रहा था सवेरा की गर्दन मरोड़ दे। किस अहमकाना काम पर लगा दिया था उसने। सबुक्तगीन भाई वासफ अंकल को छोड़ने आए थे। मामूल के मुताबिक रोशाने ने भी उनसे सलाम दुआ की। वो हस्बे साबक उसकी पढ़ाई वगैरह के मुतल्लिक बात करने लगे। वो हूँ हाँ में उनके सवालों के जवाब देने के साथ उनकी आंखों में वही चमक ढूंढने लगी जो सवेरा के मुताबिक उसे देखकर नमूदार होती थी। आंखों के आगे चश्मा था, चमक क्या खाक नजर आती। वो मायूस होकर उनके और वासफ अंकल के लिए चाय बनाने किचन में चली गई। रात को मम्मी के पास किसी काम से मूबी ने भी चक्कर लगाया था। रोशाने उसे भी आंखें फाड़ कर देखने लगी थी। नए लेंस लगाए हैं, कलर सूट कर रहा है ना मुझ पर? मोबी ने उसकी निगाहों के इर्तिकाज का कुछ और ही मतलब निकालते हुए खुशी के आलम में दरियाफ्त किया। हाँ, बहुत सूट कर रहे हैं। उसने गहरी सांस खींचते मोबी की तायद कर डाली। बेचारे का दिल तोड़ने से क्या हासिल था, लेकिन सवेरा का सर तोड़ने का इरादा मजीद पक्का हो गया। मुहिम की नाकामी के बारे में जानकर सवेरा दांत नकोसने लगी थी। अच्छा, तुम परेशान क्यों होती हो? मेरे पास और भी बहुत सी आइडिया हैं। रोशाने की खूंखार घुरी की ताब ना लाते हुए सवेरा ने फौरन दांत अंदर किए। अब मुझे तुम्हारा कोई आइडिया नहीं चाहिए। मैं ऑलरेडी एक फैसले पर पहुंच चुकी हूँ। रोशाने ने भरपूर संजीदगी से उसे देखते हुए कहा। सवेरा भी संजीदा हुई। कौन? सबुक्तगीन भाई ना?
उसने अंदाज़ा लगाया। रोशाने ने नफ़ी में गर्दन हिला दी। तो तुमने मोबी के हक में फ़ैसला कर लिया? सवेरा ने कदरे बेयकीनी से पूछा। रोशाने ने इस बार भी नफ़ी में गर्दन हिलाई थी। फिर मुंह से कुछ फूटो तो सही, क्या सोचे बैठी हो? मेरी ज़िंदगी का कोई गोशा तुमसे छुपा हुआ नहीं है सवेरा। मुझे मम्मी डैडी की इकलौती औलाद होने की वजह से जिन मुश्किलों का सामना करना पड़ा, ये भी तुम्हें अच्छी तरह मालूम है। मम्मी डैडी दोनों मुझे बेतहाशा चाहते हैं, लेकिन दोनों ही ये तवक्का करते हैं कि मैं उनकी बात की तायद करूंगी और उनकी पसंद को ही अपनाऊंगी। बचपन में मम्मी मेरे खेलने के लिए डॉल हाउस लाती तो डैडी बारबी डॉल ले आते। डैडी कहते मुझे गुड़िया ज़्यादा अच्छी लगती है। मम्मी मुसर होती कि मुझे गुड़िया से ज़्यादा गुड़िया के घर में दिलचस्पी है। इतनी कम उम्री में भी मम्मी डैडी का झगड़ा निपटाने की गर्ज से ये ऐलान करती कि मुझे गुड़िया और गुड़िया के घर से ज़्यादा स्टोरी बुक्स और कलर्स पेंसिल जैसी चीज़ें ज़्यादा अच्छी लगती हैं। फिर मम्मी डैडी दोनों ही मेरे लिए मेरी पसंद की चीज़ ला देते। खाने की मेज़ पर आज क्या पकाया जाए टाइप का सवाल होता तो मम्मी कहती रोशाने को बिरयानी पसंद है, मैं आज वो पकाऊंगी। डैडी मुझसे पूछते, क्यों रोशाने बेटा, तुम्हें बिरयानी से ज़्यादा अच्छा पुलाव लगता है ना? मम्मी डैडी की बहस तूल पकड़ जाती। आखिर मुझे ऐलान करना पड़ता कि मुझे पुलाव और बिरयानी दोनों से ज़्यादा अच्छे फ्राइड राइस लगते हैं। मैट्रिक के बाद सब्जेक्ट्स चुनने के मामले पर भी तुम्हें याद है ना मम्मी डैडी के दरमियान कैसी जंग अजीम हुई। मम्मी मुझे मेडिकल में भेजना चाह रही थी। डैडी कहते थे मैट्रिक में मैथ्स और फिज़िक्स में मेरे नंबर ज़्यादा अच्छे आए हैं, इसलिए मुझे प्री इंजीनियरिंग करनी चाहिए। आखिर मम्मी डैडी के झगड़े से तंग आकर मैंने उन्हें अपना फ़ैसला सुनाया कि मैं सवेरा की तरह इंग्लिश लिटरेचर रखूँगी। और एक बार तुम्हें याद है ना? मुझे एक बात याद है रोशानी, तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं, लेकिन ये मामला सब्जेक्ट्स चुनने से कुछ आगे का है। अब बात लाइफ पार्टनर के इंतखाब की है। दोनों प्रपोजल्स बेहतरीन हैं। सिर्फ मम्मी डैडी के इख्तलाफ के डर से तुम ये प्रपोजल ठुकरा रही हो तो कहीं ये कुफरान नेमत के ज़मरे में तो नहीं आएगा? मोबी और सबुक्तगीन भाई दोनों ही बेहतरीन चॉइस हैं। क्या गारंटी है कि इन रिश्तों को ठुकराने के बाद तुम्हें कोई अच्छा बंदा मिल जाएगा? अजनबी अनजान लोगों में शादी करने में 100 कबाहतें हो सकती हैं रोशाने। तुमने डाइजेस्ट में तुझसे नाता जुड़ा है वाला सिलसिला नहीं पढ़ा? लड़कियां बेचारी कैसे होलनाक और ख़तरनाक किस्म के ससुरालियों की तफसीलात बताती हैं। सवेरा ने उसे खलूसे दिल से समझाना चाहा था। मैंने हर पहलू पर गौर किया है सवेरा, लेकिन फिर अपना मुस्तकबिल अल्लाह पर छोड़ दिया है। अल्लाह ने जो मेरे नसीब में लिखा होगा वो मुझे मिलेगा। मुझे मम्मी डैडी की चपकलश गवारा नहीं, और अगर मैं सबुक्तगीन भाई के लिए हाँ करूँगी तो मम्मी मेरा फ़ैसला कबूल तो कर लेंगी, लेकिन उन्हें मेरी ज़िंदगी हमेशा काबिल रहम लगेगी। अगर शादी के बाद मामूली सी भी ऊंच नीच हुई तो वो ताने मार मार कर डैडी का बुरा हशर कर देंगी। मोबी के लिए इकरार की सूरत में मुझे ये गवारा ना होगा कि डैडी मेरे शोहर को तंजिया निगाहों से देखें या उसके लिए तहकीर भरे कलमात अदा करें। तुम्हें पता है अभी परसों की बात है, बेचारा मोबी शॉर्ट्स पहनकर मम्मी से मिलने चला आया। डैडी ने उसके मुंह पर कह दिया, साहबजादे हमारे यहाँ शरीफाना लिबास पहनकर आया करो। वो तो मोबी डैडी की बातों का बुरा नहीं मानता, खिलखिलाकर हंस पड़ा। लेकिन बाद में मम्मी डैडी पर खूब खफा हुई। मोबी से शादी की सूरत में ये एपिसोड हमारे घर में बार बार नशर हुआ करेगी। डैडी उसे कभी दामादों वाला प्रोटोकॉल नहीं देंगे। वो उसे हमेशा मम्मी के चहीते की नज़र से देखेंगे, जैसे मम्मी सबुक्तगीन भाई को डैडी के लाडले की हैसियत से देखती हैं। मेरी शादी के बाद भी मम्मी डैडी यूं ही चूंचे लड़ाते रहे, ये मुझे कतन मंजूर नहीं। रोशाने कतियत भरे अंदाज में मुखातिब हुई। फिर तुमने क्या सोचा, मम्मी डैडी को किस तरह इनकार करोगी? सवेरा ने उसके नुक्ता नज़र से कायल होते हुए पूछा। ये सोचना मेरा नहीं, तुम्हारा काम है। मेरे पास इतना दिमाग कहाँ? रोशाने इस बार मुस्कुराते हुए बोली थी। सवेरा उसे घूर कर रह गई। उमर डैडी का ब्लड प्रेशर चेक करने घर आया था। डैडी का ब्लड प्रेशर उमूमन हाई रहता था। उमर उनके बिना कहे हफ्ता 10 दिन में खुद ही उनका ब्लड प्रेशर चेक करने आ जाता था। वो ब्लड प्रेशर चेक करके वापस घर जाने लगा तो रोशाने पर निगाह पड़ी। वो घुटनों के गिर्द बाजू लपेटे ठोड़ी घुटनों पर टिकाए जाने किसी सोच में मगन थी। क्या हुआ रोशाने, किन सोचों में गुम हो?
عمر اسے مخاطب کیے بنا نہ رہ پایا، وہ بھی جیسے یکدم چونک کر خیالوں کی دنیا سے باہر آئی۔ آپ نے مجھ سے کچھ کہا عمر بھائی؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ تم مجھے آج کل بہت سست دکھائی دیتی ہو، طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ وہ متفکر ہو کر پوچھ رہا تھا۔ طبیعت کو کیا ہونا ہے، ٹھیک ہوں عمر بھائی، وہ پھیکی سی ہنسی لبوں پر لاتے ہوئے بولی۔ اب عمر بھائی کو کیا بتاتی کہ رات کو ممی ڈیڈی کا زبردست قسم کا جھگڑا ہوا ہے۔ ممی کو لگ رہا تھا کہ ڈیڈی روشانے کی رائے پر اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بالکل یہی خیال ڈیڈی کا ممی کے بارے میں تھا، اور روشانے کی سمجھ میں نہ آ رہا تھا کہ وہ کیا طریقہ اختیار کرے کہ ممی ڈیڈی دونوں کو ہی ایک بار میں صاف انکار بھی کر دیں اور وہ دونوں زیادہ ہرٹ بھی نہ ہوں۔ مصیبت یہ تھی کہ اس بار سویرا کا دماغ بھی چل کر نہ دے رہا تھا، اس کی تجویزوں کی پٹاری سے کوئی تجویز یا آئیڈیا برآمد نہ ہوا تھا۔ روشانے ذرا جزبز ہوئی۔ عمر بھائی ہر وقت اپنی ڈاکٹری کی دکان کھول کر بیٹھ جاتے تھے۔ میں وہ کیپسولز باقاعدگی سے لے رہی ہوں عمر بھائی، اس نے سفید جھوٹ بول کر انہیں مطمئن کرنا چاہا۔ لگتا تو نہیں ہے، عمر نے نفی میں گردن ہلائی۔ توبہ ہے عمر بھائی، میری بات کا یقین ہی نہیں، اللہ کسی ڈاکٹر کو آپ کا پڑوسی نہ بنائے، وہ کچھ جھلا کر بولی تھی، پھر اگلے ہی لمحے اپنی بد تہذیبی کا احساس بھی ہو گیا۔ میں 1-2 دن میں ڈیڈی کے ساتھ آپ کے ہاسپٹل آ جاؤں گی، جتنا مرضی خون نکالنا ہو، میرا مطلب ہے بلڈ سیمپل لے کر جتنے مرضی ٹیسٹ کرنے ہوں کر لیجئے گا، پھر جس بھی چیز کی کمی بیشی ہو میڈیسن لکھ دیجئے گا، میں باقاعدگی سے دوا کھا لوں گی۔ اس بار تمیز سے انہیں مخاطب کر کے ان کی تسلی کروانے کی کوشش کی۔ عمر ایک لمحے کو مسکرایا، پھر اسبات میں سر ہلا دیا۔ اس کے جانے کے بعد روشانے نے سر جھٹکا۔ پتہ نہیں عمر بھائی کو اس کی صحت کی اتنی پرواہ کیوں رہتی ہے۔ پھر اچانک ہی کسی خیال سے اس کی آنکھیں چمکی تھیں۔ اس کی صحت کی پرواہ تو ممی ڈیڈی کو بھی خوب رہتی ہے۔ اسے اکٹھی 4 چھینکیں کیا آ جاتی، ممی اسے یخنی پلا کر دم دیتی اور ڈیڈی جوشاندہ لینے کی تاکید کرتے۔ طبیعت خرابی کے لحاظ سے اس کا ٹریک ریکارڈ کچھ اتنا ہی شاندار تھا۔ بدلتا موسم بھی اس پر سب سے پہلے اثر انداز ہوتا، اور کھانے پینے میں ذرا سی لاپرواہی اور بے احتیاطی اس کی طبیعت خرابی کا فوری سبب بن جاتی۔ اس کا گلا بھی بہت حساس تھا۔ اسکول کالج میں دوسری لڑکیوں کی دیکھا دیکھی وہ کوئی کھٹی چیز کھا لیتی تو اس کا گلا فوراً خراب ہو جاتا۔ ان کے فیملی ڈاکٹر نے ممی ڈیڈی کو سخت تاکید کر رکھی تھی کہ اسے کھٹائی سے سخت پرہیز کروایا جائے۔ ممی ڈیڈی دونوں ہی ڈاکٹر کی نصیحت پر پورا عمل کرتے، لیکن تمام تر احتیاط کے باوجود جب بھی اسے بخار چڑھتا تو اترنے کا نام نہ لیتا۔ ممی ڈیڈی اس کی بیماری پر اس سے زیادہ پریشان ہو جاتے۔ ٹھیک ہے روشانے بی بی، اب تمہیں ایک بار بیمار ہونا ہی پڑے گا، ورنہ بات نہیں بننے والی۔ اس نے ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے خود کلامی کی تھی۔ سویرا اس کے آئیڈیا سے کچھ ایسی متفق نہ تھی۔ کچھ اور حل سوچ لیتے ہیں روشانے، اپنی جان پر کیوں ظلم کرتی ہو؟ جب تمہاری طبیعت خراب ہوتی ہے تو جلد ٹھیک ہونے میں ہی نہیں آتی۔ پرخلوص سہیلی کو اس کا بیمار پڑنا گوارا نہ تھا، لیکن روشانے کو اب اس کے متفق ہونے سے بھی کوئی غرض نہ تھی۔ اسے پتا تھا کہ سویرا کو اس کا ساتھ دینا ہی پڑے گا۔ 4 دن تک اس نے ممی ڈیڈی سے چھپ کر خوب اچار کھایا، یونیورسٹی سے واپسی پر گول گپے کھائے سو کھائے، کھٹائی والا پانی بھی پیا، آئس کریم، کلفی، برف کا گولا۔ غرض اس موسم میں اسے جن چیزوں کا سختی سے پرہیز تھا، اس نے وہ ساری چیزیں رج کر اور ڈٹ کر کھائی تھیں، لیکن اس بار جانے کیا ہو گیا تھا، گلے میں معمولی خراش کے سوا کوئی انفیکشن ہو کر ہی نہ دے رہا تھا۔ اور جس دن اس نے مایوس ہو کر اپنی کوششیں ترک کر دیں، بلکہ گلے کی خراش کے لیے نمک ملے نیم گرم پانی کے غرارے کرنے کا ارادہ کیا، اسی شام کو اسے بخار چڑھ گیا۔ غراروں کا ارادہ ترک کرتے ہوئے اس نے خوشی خوشی بستر سنبھال لیا۔ رات بخار خوب تیز ہو گیا۔ عمر ہاسپٹل میں تھا، ڈیڈی نے اس سے فون پر ہی نسخہ لکھوایا، لیکن ممی کی تسلی نہ ہوئی۔ انہوں نے ڈیڈی کے ساتھ اسے اپنے فیملی فزیشین کے پاس بھیج کر دم دیا۔ انجیکشن اور دوا کے بعد اسے کسی قدر افاقہ ہوا تو ممی ڈیڈی کی پریشانی قدرے کم ہوئی۔ پلان کے مطابق سویرا بھی سہیلی کے پاس موجود تھی۔ آپ دونوں سکون سے سو جائیں، میں ہوں نا روشانے کے پاس، اس نے ممی ڈیڈی کو مخاطب کیا۔ اتفاق سے آج سائرہ ٹیپو کے ساتھ بہن کی ساس کے انتقال پر ساہیوال گئی تھی۔ عمر کی نائٹ ڈیوٹی تھی، سویرا کو روشانے کے پاس ہی رکنا تھا۔ خالہ کی ساس بہت اچھے وقت پر گزری تھیں، اب ان کا پلان کامیابی سے ہمکنار ہو سکتا تھا۔ ٹھیک کہہ رہی ہے سویرا بیٹی، آپ سکون سے جا کر سوئیں، ویسے بھی آپ نیند کی گولی لے کر سوتی ہیں، سرہانے کوئی ڈھول بھی بجائے تو آپ کی آنکھ نہیں کھلتی۔ روشانے کے پاس سو کر کیا کریں گی؟
डैडी ने मम्मी को मुखातिब किया। वो रुशाने के सरहाने से हिलने को तैयार न थी। मैं तो गोली खाकर सोती हूँ तब गहरी नींद आती है। आपके तो बगैर गोली खाए ही कमरे में खराटे गूंजते रहते हैं। मम्मी चिढ़कर बोली थी। डैडी भी कोई जवाबी वार करने वाले थे, लेकिन फिर रोशाने की तबीयत का लिहाज करते हुए खामोश हो गए। सवेरा रोशाने के पास थी, इसलिए दोनों कदरे बेफिक्र होकर सोने चले गए। रात के आखिरी पहर रोशाने को फिर तेज बुखार चढ़ गया था। जिस्म पर कपकपी तारी थी, लेकिन दिमाग पूरी तरह चौकस था। मम्मी ने फजर की नमाज पढ़कर बेटी के कमरे में झांका तो सवेरा उसके सरहाने बैठी माथे पर गीली पट्टियां रख रही थी। हाय मेरे अल्लाह, इतना तेज बुखार! सवेरा बेटा, तुमने मुझे क्यों नहीं जगाया? मम्मी ने उसकी कलाई छूकर बुखार की शिद्दत का अंदाज़ा लगाया तो सख्त मतवश हो गई। मैं बस आपको जगाने ही वाली थी आंटी। रात भर रोशानी बहुत बेचैन रही है, पता नहीं क्या कुछ बुड़बुड़ाती भी रही है। मुझे तो खदशा है कहीं बुखार ने दिमाग पर असर तो नहीं कर दिया। सवेरा परेशानी से बोली थी। इतने में डैडी भी आ निकले थे। माँ बाप को इकट्ठा देखकर रोशानी की बुड़बुड़ाहटें फिर शुरू हो गई थी। मैं मम्मी की बात नहीं मानूंगी तो वो हर्ट हो जाएंगी डैडी। उसने मुंदी मुंदी आंखें खोलकर डैडी को देखकर उन्हें होले से मुखातिब किया था। डैडी तड़प कर आगे आए थे। रोशाने बेटा, आप दिमाग पर जोर ना दो, रिलैक्स करो। मम्मी आप मुझसे खफा मत हो, मैं डैडी की अच्छी बेटी बनूंगी। इस बार नकाहत भरे अंदाज में माँ को मुखातिब किया। बातों में रब्त की कमी थी। साफ जाहिर हो रहा था कि वो पूरी तरह हवासों में नहीं। रोशाने मेरी जान, उल्टी सीधी सोचों से दिमाग को मत थकाओ, पहले ही इतना तेज बुखार हो रहा है। मम्मी उसकी हालत देखकर बेचैन हो रही थी। मुझे तो यही लगता है आंटी के बुखार दिमाग को चढ़ रहा है। सारी रात ये ऐसी ही बातें करती रही है। कभी कहती है मुझे मम्मी का फैसला कबूल है, कभी बुड़बुड़ाती कि मैं डैडी की बात मानूंगी। क्या आप दोनों ने उससे कोई बात मनवानी थी अंकल आंटी? सवेरा ने भोलपन से दोनों को मुखातिब किया। मम्मी डैडी दोनों ने निगाहें चुरा लीं। डैडी उमर को कॉल करके पूछने लगे कि वो ड्यूटी ऑफ करके कब तक लौटेगा। माथे पर गीली पट्टियां रखने की जिम्मेदारी मम्मी ने संभाल ली थी। बुखार कदरे कम हुआ तो डैडी ने उसे दवा पिलाई। अगले 2 दिन तक उसकी तबीयत में बेहतरी आ गई थी, लेकिन नींद के आलम में अभी तक वैसी ही बुड़बुड़ाहटें जारी थीं। उमर भाई कह रहे थे कि सिर्फ गले के इन्फेक्शन की वजह से रुशानी को बुखार नहीं चढ़ रहा। उसकी कंडीशन बता रही है कि ये बहुत ज़्यादा ज़हनी दबाव का शिकार है। लेकिन उमर भाई कह रहे थे अंकल आंटी को कुछ ना बताना, वो खामखा परेशान हो जाएंगे। सवेरा ने अकेले में मम्मी को एतमाद में लिया। सुबह डैडी को अकेले पाकर यही बात उनसे भी कर चुकी थी। दिल में अलबत्ता दुआ यही कर रही थी कि वो दोनों उमर भाई से इस बात की तस्दीक ना करें, लेकिन शुक्र हुआ कि ये नौबत पेश ना आई। वो दोनों ही बहुत चुप से थे। रुशाने की हालत ने उन्हें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया था। उमर रोज़ रुशाने के चेकअप के लिए आता था। बाद में सवेरा मम्मी डैडी के सामने रुशाने के जहनी दबाव का लाजमी जिक्र करती। भाई मुझसे पूछते हैं कि रुशाने को क्या जहनी परेशानी है। मैं उन्हें क्या बताऊं कि इस मामले में तो रुशाने ने कभी मुझे भी एतमाद में नहीं लिया। हाँ, ये मुझे पता है कि वो बहुत दिनों से उलझी और परेशान थी। पढ़ाई में उसका ध्यान बिल्कुल न लग रहा था। अक्सर सर दर्द की शिकायत करती। मैं वजह पूछती तो कहती रात नींद ठीक से नहीं आई। अब ये नींद क्यों नहीं आती थी, ये बात उसने मुझे कभी नहीं बताई। शायद आप दोनों को इस बारे में कुछ इल्म हो। सवेरा अपनी लाइल्मी का इजहार करते हुए मम्मी डैडी से दरियाफ्त करती। उनके चेहरों के तासुरात बता देते कि तीर ठीक निशानों पर लग रहे हैं। फिर वही हुआ जो रुशाने की ख्वाहिश थी। मैंने सबोही से माजरत कर ली है प्रोफेसर साहब, मेरे लिए मेरी बच्ची की सेहत से बढ़कर कुछ नहीं। और वैसे भी कोई बाज़ाब्ता बात थोड़ी हुई थी, ये तो मेरी और सबोही की ख्वाहिश थी। अंदाज़ा उसे भी था कि आप मुश्किल ही से मानेंगे। उसने मेरी माजरत खुश दिली से कबूल कर ली। वो रुशाने को बहुत चाहती है, खुद उसकी हालत देख कर गई है। वो तो मुझ पर खफा हो रही थी कि आपने और भाई ने उसे इतनी जहनी टेंशन दी ही क्यों। मोबी बेचारा भी आपसे खूब डरता है। मेरी और सबूही की मोहब्बत में वो इस रिश्ते पर राज़ी तो हो गया था, लेकिन जब उसे पता चला है कि उसके हिटलर टाइप मामू उसके ससुर बनने नहीं जा रहे तो खुशी से छलांगे लगा रहा है। हमसे गलती हो गई थी। बच्चों की दिली आमादगी को पसे पुश्त डालते हुए ये रिश्ता जोड़ने चले थे।
मम्मी बहुत आज़ुर्दगी मगर आला ज़रफ़ी से अपनी गलती का इकरार कर रही थी। ला हौल वला कुव्वत, यानी कि आपने सबूही को इनकार कर दिया। ना रिश्ते की बात शुरू करने से पहले मुझे एतमाद में लिया, ना बात ख़त्म करते वक्त। मुझे पहले पता होता तो मैं वासफ़ से माजरत तो ना करता। जब हम दोनों ही सबुक्तगीन के रिश्ते पर मुत्तफ़िक हो जाते तो रोशाने की परेशानी तो खुद ब खुद ख़त्म हो जाती ना। डैडी ने मम्मी को खफगी से देखा। ओह, यानी कि आप भी वासफ़ भाई को इनकार कर चुके हैं। मम्मी खुशी से चहकी। डैडी बस उन्हें खशमगीन निगाहों से घूरते रहे। अल्लाह के हर काम में मसलहत होती है प्रोफेसर साहब। बहुत अच्छा हुआ जो आपने वासफ़ भाई को इनकार कर दिया, क्योंकि इस वक्त रोशाने की ज़हनी हालत के पेश नज़र मैं आपसे सबुक्तगीन के रिश्ते पर इख्तलाफ ना करती और अपनी रजामंदी दे देती। लेकिन इस रिश्ते के हवाले से मेरे जहन में जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो कभी ख़त्म ना होते, और रोशाने मेरे ज़हनी तहफ़्फ़ुज़ात से बखूबी आगाह है। शादी के बाद हर मिसाली घराने में भी थोड़े बहुत इख्तलाफात और मामूली सी ऊंच नीच होती रहती है, और बेटी मेके आकर माँ से ही दुख सुख कहती है। मेरी बेटी बहुत हसास है प्रोफेसर साहब, वो हम दोनों से बहुत मोहब्बत करती है। हमारे झगड़ों से हर बार ही बहुत हर्ट होती है। उससे मोहब्बत के दावेदार तो हैं, लेकिन हमारी वजह से ही वो इस ज़हनी अजियत में मुब्तला हुई। अच्छा हुआ जो हमें अपनी गलती का एहसास हो गया और हमने अपनी गलती सुधार ली। दुनिया सबुक्तगीन और मोबी पर ख़त्म नहीं होती, और वैसे भी जोड़े आसमानों पर बनते हैं। जो मेरी बेटी के नसीब में है इसे वो ही मिलेगा। मम्मी मतानत भरे अंदाज में मुखातिब थीं। साल 6 महीने में आप एक बार अकल की बात कर लेती हैं बेगम साहिबा, और शायद आज वही दिन है। डैडी ने मुस्कुराकर उन्हें छेड़ा। मम्मी ने उन्हें घूरना चाहा मगर फिर खुद भी मुस्कुरा दी थी। तुमने मेरे हवाले से अंकल से ये क्यों कहा कि रोशाने किसी ज़हनी दबाव का शिकार है? वो बहुत तशवीश में मुब्तला थे और मुझसे कोई मेडिसिन लिखवाना चाह रहे थे। उमर ने सवेरा को आड़े हाथों लिया था। अंकल ने ये बात आपसे कल या परसों की होगी उमर भाई, अब वो दोबारा आपसे ये बात नहीं करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह रोशाने अब बिल्कुल ठीक है, हर किस्म की टेंशन से आज़ाद। सवेरा ने मुस्कुराकर भाई को जवाब दिया, मगर उसकी घूरती निगाहों से खाइफ होकर थोड़ा सा गड़बड़ाई। सॉरी उमर भाई, मैंने आपके हवाले से झूठ बोला, इसके सिवा कोई चारा ही ना था। वो मनमना कर बोली। पहेलियाँ मत भिजवाओ सवेरा, पूरी बात बताओ। उमर ख़तरनाक हद तक संजीदा था। भाई के तेवर देखकर सवेरा घबरा गई थी। फिर बहुत झिझकते हुए उसे अलफ से ये तक सारी बात बतानी पड़ी थी। उमर लब भेंचे सारी बात सुनता रहा था। बात सुनकर उसने सवेरा को जाने का इशारा कर दिया था। वो जान छूटी सो लाखों पाए के मुस्ताक वहाँ से फ़ौरन रफू चक्कर हो गई थी। मेरे लाल, तूने ये बात मुझसे पहले क्यों ना की? सायरा ने खुशी के मारे बेटे का माथा चूम लिया था। उमर ज़रा खजल सा होकर मुस्कुरा दिया था। मैं तो जब भी रोशाने को देखती थी दिल से यही दुआ निकलती थी कि अल्लाह मुझे ऐसे ही मिजाज की बहू दे। ऐसे मिजाज की क्यों? वही क्यों नहीं अम्मी, आपने कभी ये दुआ क्यों ना की? उमर ने मुस्कुरा कर पूछा। मैं इन माओं में से नहीं जो औलाद पर अपनी मर्जी थोपती हैं। मेरी औलाद लाख फर्मा बरदार सही, लेकिन मैं औलाद की फर्मा बरदारी का नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाना चाहती थी। मेरा ख्याल था तुम अपने प्रोफेशन से ही शरीके हयात का इंतखाब करोगे। इतनी ढेर सारी तो तुम्हारी सहेलियां हैं जिनके फ़ोन भी आते रहते हैं। सायरा सादगी से बोली थी। उमर उनकी सादगी पर हंस पड़ा था। वो मेरी सहेलियां नहीं अम्मी, सिर्फ कोलीग्स हैं, और खैर से सब की सब मंगनी शुदा और शादीशुदा हैं। तो बेटा जी, मैंने जब भी तुमसे पूछा कि लड़की तुम पसंद करोगे या मैं ढूंढना शुरू करूं, तो तुम हर बार ये बात टाल क्यों देते थे? दिल की बात माँ को पहले क्यों ना बताई? सायरा का शिकवा बजा था। मैं रोशाने की तालीम मुकम्मल होने का इंतज़ार कर रहा था अम्मी। आपको बताता तो आप सवेरा को बताए बगैर ना रह पाती, और सवेरा के पेट में ये बात कब ठहरती? वो अपनी सहेली को इस राज में शरीक कर लेती, और फिर मेरी ख्वाहिश थी कि मैं पहले सवेरा के फ़र्ज से सुबकदोश हो जाऊँ, फिर अपने बारे में सोचूँ। हद हो गई उमर, तुम सोचते रह जाते, चाहे उस बच्ची के माँ बाप अपने भांजों से उसका रिश्ता ही तय कर देते। जहाँ तक सवेरा का ताल्लुक़ है, अल्लाह ने चाहा तो मुनासिब वक्त आने पर उसका भी रिश्ता तय पा जाएगा। मैं उन माओं में से नहीं जो बेटियों के पीछे बेटे की शादी लटकाएं। इससे पहले कि उसका कोई रिश्ता और आए, मैं रिश्ता ले जाती हूँ। सायरा कतियत से बोली थी। उमर ने मुस्कुराते हुए उस बात में सर हिला दिया। सायरा बेगम की बात सुनकर मम्मी डैडी पर तो गोया शादी मर्ग तारी हो गई थी।
कुछ लम्हों के लिए दोनों से कुछ बोला ही न गया। रोशा ने मेरी गोद में खेली है भाई साहब, मुझे बेटियों की तरह ही अजीज़ है, वो भी मुझे खाला कहती ही नहीं समझती भी है। मैं बेवा औरत हूँ, मेरी कुल पूंजी मेरी औलाद है। आजकल की तेज़ तरार लड़कियों से तो मैं वैसे ही खाइफ रहती थी। हमेशा अल्लाह से दुआ की कि मेरे उम्र के नसीब में रोशाने जैसी बच्ची का साथ हो, क्योंकि खतीजा बहन हमेशा कहती थी कि रोशाने का रिश्ता उन्होंने अपनी नंद के यहाँ करना है। बस इसीलिए कभी बात करने का मेरा मुंह न बन पड़ा। अब सवेरा से पता चला कि आप लोगों का अपने भांजे से रोशाने का रिश्ता करने का इरादा बदल गया, तो मैं भागी चली आई। इससे पहले कोई और रोशाने का हाथ मांगे, मैं अपनी उम्र के लिए आपके आगे झोली फैला रही हूँ, मुझे मायूस ना लौटाइएगा। सायरा बहुत लजाजत भरे अंदाज में मुखातिब थी। मम्मी डैडी ने एक दूसरे को देखा, निगाहों ही निगाहों में पैगाम का तबादला हुआ। फिर डैडी ने मुस्कुराकर सायरा बेगम को मुखातिब किया, जिस तरह रोशाने आपकी गोद में खेली है सायरा बहन, इस तरह उमर भी तो हमारे सामने पला बढ़ा है। इस जैसा ज़हीन, फ़तीन, काबिल और सबसे बढ़कर सेल्फ मेड बच्चा और कौन होगा। आपके तीनों बच्चे हमेशा से ही हमें बहुत प्यारे रहे हैं, और ये बात आप भी जानती हैं। हमारी खुशबख्ती कि आपने उमर के लिए रोशाने का हाथ मांगा। हम दोनों को ही ये रिश्ता मंजूर है। बस एक बार रोशाने से और पूछ लें, फिर आपको बाज़ाब्ता हाँ कर देंगे। डैडी के फौरी इकरार पर सायरा बेगम की खुशी का कोई ठिकाना ही ना रहा था। खुशी से उनकी आंखों में आंसू आ गए थे। मम्मी ने आगे बढ़कर उन्हें गले लगा लिया। मम्मी डैडी मुतमईन थे और बेतहाशा खुश भी। उमर का रिश्ता रोशाने के लिए इतना गैर मुतवक्का था जैसे किसी ने उसके हवासों पर बम गिरा दिया हो। उसने ज़िंदगी में पहली बार किसी बड़े मसले पर माँ बाप को इतना मुत्तफ़िक और मुतमईन पाया था। वो इत्तफ़ाक़ राय से उसके लिए कोई खंबा भी मुंतखब करते तो वो हंसी खुशी हाँ कर देती। हाँ तो उसने अब भी कर दी थी, लेकिन हैरानी कम होने का नाम ही ना ले रही थी। ऊपर से सवेरा ने छेड़ छेड़ कर उसका नाक में दम कर दिया था। कितने घुन्ने हैं उमर भाई, कब से तुम्हें सोचे बैठे थे, लेकिन मुंह से भाप तक न निकाली। अब अपनी मोहब्बत का इंकशाफ फरमाया है। मोहब्बत? रोशा ने हैरत से सहेली को देखा। हाँ तो बग़ैर मोहब्बत के ही अम्मी को तुम्हारा रिश्ता मांगने भेजा है क्या? वो चहकी। मुझे वाकई यकीन नहीं आ रहा सवेरा, मैंने तो हमेशा उमर भाई को। हाँ बोलो, क्या उमर भाई को? सवेरा ने घूरते हुए उसकी बात उचकी। रोशाने ने कुछ बोलना चाहा, मगर सवेरा पहले ही बोल पड़ी थी। देखो, जब सबुक्तगीन भाई और मोबी के रिश्ते ज़ेरे गौर थे तो तुम्हें सबुक्तगीन भाई बड़े भाई लगते थे और मोबी छोटा भाई। अब अगर तुमने उमर भाई को मंजला भाई करार दिया ना तो मैं तुम्हारा सर तोड़ दूंगी। सवेरा ने उसे धमकी दी। नहीं, मैंने ये कब कहा, बस यकीन ही नहीं आ रहा। उसने फिर बेयकीनी की तकरार की। यकीन भी आ जाएगा मेरी जान, और उमर भाई के नाम पर दिल भी धड़कने लगेगा। हम मशरकी लड़कियों के दिल कोरे कागज़ की मानद होते हैं। जब माँ बाप किसी से हमारा नाम जोड़ देते हैं तो दिल खुद ब खुद उस नाम की माला जपने लगता है। हमारे डाइजेस्टों में यही लिखा होता है ना। सवेरा ने फ़लसफ़ा बोला। रोशाने के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। और सबसे बढ़कर खुशी की बात यह है कि अंकल आंटी को एक ही रिश्ते में अपनी मनपसंद खसूसियात मिल गई हैं। अंकल उमर भाई की जहानत, फतानत और डैशिंग पर्सनैलिटी की वजह से खुश हैं, तो आंटी को रिश्तों से भरा पूरा हमारा घर हमेशा से ही बहुत पसंद है। उमर भाई से शादी की सूरत में तुम्हें प्यार करने वाले शौहर के साथ शफीक सास, नटखट देवर और मुझ जैसी प्यारी सी नंद भी तो मिलेगी। सवेरा शौक हुई। रोशाने हंसती रही। तुम्हारी सुबोही फुफ्फो और तुम्हारी मम्मी में तो क्या ही दोस्ती होगी जनाब, जो हम दोनों में है। ज़िंदगी के हर बुरे भले वक्त में मैंने तुम्हारा कितना साथ दिया है। बताओ, कोई होगी मेरे जैसी सहेली प्लस नंद? वो हंसते हुए पूछ रही। बिलाशुबा उसकी खुशियों का कोई ठिकाना ना था, और अपने सब प्यारों को इतना खुश और मुतमईन देखकर रोशाने का अपना दिल सुकून से भर गया था। मम्मी ने सायरा आंटी की फैमिली को लंच पर मदऊ किया था। लंच पर मदऊ करना कोई अनोखी बात ना थी। पहले भी 4-6 महीनों में दोनों ख़ानदान एक दूसरे को लंच या डिनर पर इनवाइट कर ही लेते थे। ईद त्यौहार पर दावत तो खैर मामूल का हिस्सा थी। इस बार गैर मामूली बात यह थी कि उमर के लिए बाज़ाब्ता हाँ कर दी गई थी, और घर वालों के साथ यकीनन उमर ने भी लंच के लिए आना था।
سویرا کے بہت اصرار کے باوجود روشانے نے سویرا کے ہاں جانا ترک کر دیا تھا۔ آج بھی عمر سے متوقع سامنے کے تصور سے ہی دل عجیب سے انداز میں دھڑک رہا تھا۔ شاید سویرا صحیح کہتی تھی، دل کے کورے کاغذ پر انوکھی سی تحریر ابھرنے لگی تھی۔ مقررہ وقت پر سائرہ خالہ، سویرا، ٹیپو اور عمر آ گئے تھے۔ روشانے تو خالہ سے سلام دعا کر کے واپس کچن میں گھس گئی۔ عمر کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا۔ ممی نے آج بہت پرتکلف لنچ کا اہتمام کیا تھا۔ ڈیڈی نے اپنے سارے فرمائشی پکوان بنوائے اور ممی نے ہنسی خوشی ڈیڈی کی فرمائشی لسٹ کے مطابق کھانے تیار کیے تھے۔ سائرہ خالہ تو دسترخوان کی وسعت دیکھ کر کچھ خفا بھی ہوئی تھی۔ ارے سائرہ آپا، اپنے بھائی صاحب کا تو آپ کو پتہ ہے، دعوت کسی کی بھی ہو اپنا فرمائشی پروگرام نشر کر دیتے ہیں۔ ممی نے مسکرا کر انہیں مخاطب کیے۔ سائرہ خالہ بھی ہنس پڑی تھیں۔ روشانے کو تو بلاؤ بیٹا، وہ کہاں رہ گئی؟ سائرہ نے سویرا کو مخاطب کیا۔ سویرا اس بات میں سر ہلاتی مسکراتے ہوئے کچن کی طرف بڑھی۔ روشانے کو بلانے کی کتنی کوششیں وہ کر چکی تھی، لیکن وہ کچن سمیٹنے کے بہانے کچن میں ہی گھسی ہوئی تھی۔ کچن سمٹ چکا ہے، کھانے کے برتن مل کر دھو لیں گے، اب باہر تشریف لے آئیں، امی تمہیں یاد کر رہی ہیں۔ اس نے روشانے کو مسکرا کر مخاطب کیا۔ ہاں بس چلو آتی ہوں۔ روشانے پزل ہو رہی تھی اور سہیلی کا جھجکنا شرمانا سویرا کو بہت لطف دے رہا تھا۔ وہ اسے ساتھ لے کر ہی ڈائننگ روم تک آئی تھی۔ سائرہ خالہ نے اسے اپنے پاس بٹھایا تھا۔ شکر ہے عمر عین سامنے نہ بیٹھا تھا۔ جیسے تیسے کھانا کھا کر وہ پھر کچن میں گھس گئی۔ کھانے کے بعد ممی سائرہ خالہ کے ساتھ اپنے بیڈ روم میں جا بیٹھیں۔ ڈیڈی عمر کو اپنی اسٹڈی میں لے گئے۔ روشانے اور سویرا مل کر برتن دھونے لگی تھیں۔ روشانے بیٹا، برتن دھو کر اچھی سی چائے بنا لو، میں اور عمر نماز پڑھنے جا رہے ہیں، پھر چائے پئیں گے۔ ڈیڈی کچن میں جھانک کر اسے ہدایت دے کر چلے گئے۔ اس نے دھیمی آنچ پر چائے چڑھا دی تھی۔ ذرا دیر بعد اس نے سویرا کی مدد چاہی۔ ذرا دیکھ کر آنا ڈیڈی اور عمر بھائی نماز پڑھ کر آ گئے یا نہیں، پھر انہیں چائے دے آنا۔ اگر تم نے عمر بھائی کو آئندہ عمر بھائی کہا تو میں تمہارا سر توڑ دوں گی، سویرا کررائی۔ اچھا بابا، تم دیکھ آؤ کہ ڈیڈی اور تمہارے عمر بھائی آ گئے ہیں یا نہیں، روشانے نے بیان میں ترمیم کر لی۔ سویرا مسکرا کر کچن سے نکلی۔ انکل تو اپنی اسٹڈی میں ہی ہیں اور عمر بھائی شاید نماز پڑھ کر گھر واپس چلے گئے ہیں، انہیں شام میں کسی دوست کے ہاں جانا تھا۔ سویرا کے کہنے پر اس نے سکون کا سانس لیا۔ میں آنٹی اور امی کو چائے دے کر آتی ہوں، تم انکل کو دے آؤ، پھر سکون سے بیٹھ کر بات کریں گے۔ سویرا ٹرے میں 2 کپ سجائے ممی وغیرہ کے پاس چلی گئی تو اس نے ڈیڈی کی چائے لے کر ان کی اسٹڈی کا رخ کیا۔ اپنی ہی دھن میں وہ اسٹڈی میں داخل ہوئی تھی، مگر وہاں صرف عمر کو براجمان دیکھ کر ہاتھوں کے طوطے، مینا، چڑیا سب اڑ گئے۔ ڈیڈی کہاں ہیں؟ اس نے گھبرائے ہوئے انداز میں دریافت کیا۔ مسجد کمیٹی کا اجلاس ہو رہا تھا، انکل ابھی مسجد میں ہی ہیں۔ عمر کے جواب پر وہ سر ہلاتے ہوئے واپس مڑی تھی۔ ویسے مجھے بھی چائے کا کوئی خاص پرہیز نہیں ہے، پی لیتا ہوں کبھی کبھار۔ عمر کی متبسم آواز کانوں سے ٹکرائی تو وہ بے تحاشا شرمندہ ہوتے ہوئے پلٹی۔ سوری کہنے کے ساتھ کپ عمر کے سامنے رکھا۔ اگر اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ لمحے عنایت کر دو تو میں کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ عمر اس بار سنجیدگی سے گویا ہوا۔ روشانے کا دل دھڑکا، ہتھیلیاں الگ پسینہ پسینہ ہوئیں۔ ڈائجسٹ میں چھپی کہانیوں کے مطابق کوئی رومانوی سچویشن رونما ہونے کو تھی۔ ایک بار تم نے کہا تھا کہ اللہ کسی ڈاکٹر کو کسی کا پڑوسی نہ بنائے، اب اللہ ایک ڈاکٹر کو آپ کا لائف پارٹنر بنانے والا ہے، اس پر کوئی اعتراض تو نہیں؟ وہ سنجیدگی سے استفسار کر رہا تھا، نہ جملے میں رومانس تھا نہ انداز میں، دل کے بہت اندر کسی گوشے میں مایوسی ابھری تھی۔ بہرحال اس نے نفی میں گردن ہلا دی۔ 1 منٹ رکو، ایک بات اور کرنی ہے۔ اسے جاننے کے لیے پر تولتا دیکھ کر وہ پھر بولا تھا۔ روشانے کے قدم تھم گئے۔ مجھے آلو بینگن اور آلو مٹر کچھ خاص پسند نہیں، مجھے سبز پتوں والی سبزیاں ہی زیادہ اچھی لگتی ہیں۔ شادی کے بعد بنا دیا کرو گی نا؟ کس معصومیت سے استفسار کر رہا تھا۔ روشانے کا جی جل کر خاک ہوا۔ اس بار اس بات میں گردن ہلا دی۔ ایک آخری بات اور۔ کچھ توقف کے بعد وہ بولا۔ روشانے کا جی دھڑکا، اب جانے وہ کیا کہنے جا رہا تھا۔ میں سبز پتوں والی سبزیاں نہ صرف خود کھایا کروں گا بلکہ تمہیں بھی زبردستی کھلاؤں گا۔ تم میں آئرن کی بہت کمی ہے، بنا چراں کیے ساگ، پالک اور میتھی جیسی چیزیں کھا لیا کرو گی نا؟
وہ پوچھ رہا تھا۔ اس سوال کا جواب نہیں اور آپ کے سب سے پہلے سوال کا جواب ہاں میں ہے، وہ ناراضی سے گویا ہوئی۔ عمر نے اس کی بات پر غور کیا، سمجھ میں آئی تو بے ساختہ ہنس پڑا۔ روشانے نے اسے خفگی سے گھورنا چاہا مگر اس کی بھوری شرارتی آنکھوں میں دیکھ نہ پائی تھی۔ یہ ڈائجسٹ اتنے بھی جھوٹے نہیں ہوتے۔ روشان نے اس کی محبت سے مسکراتی آنکھوں کی تاب نہ لاتے ہوئے فوراً ہی وہاں سے 9-2-11 ہوئی تھی۔ کچن میں جا کر اس نے سب سے پہلے سویرا کی گردن مروڑنی تھی۔ انکل کی طبیعت کچھ دنوں سے ناساز تھی۔ ڈیڈی تو تقریباً روز ہی ان کے ہاں چکر لگاتے۔ آج موبی کے ساتھ ممی ان کا حال پوچھنے گئی تھیں۔ موبی انہیں وہاں ڈراپ کر کے خود اپنے کسی دوست کے ہاں چلا گیا۔ ممی گھر میں داخل ہوئیں تو گھر کی حالت خاصی ابتر تھی۔ سبکتگین کچن میں تھا، باپ کے لیے پرہیزی کھانا تیار کرنے کے ساتھ اپنے لیے بھی کھانا بنا رہا تھا۔ خالہ کو اچانک دیکھ کر قدرے شرمندہ ہوا۔ 2-3 دنوں سے ملازمہ نہیں آ رہی خالہ، اسی لیے گھر کا برا حشر ہو رہا ہے۔ اس نے ان کے کچھ پوچھنے سے پہلے ہی گھر میں پھیلی بے ترتیبی کی وضاحت دی۔ ممی جی ہی جی میں خود شرمندہ تھیں، کیا تھا جو وہ پہلے یہاں کا چکر لگا لیتیں۔ تم کچن سے نکلو بیٹا، کھانا میں بنا دیتی ہوں۔ انہوں نے بھانجے کو مخاطب، روز آپ کے ہاں کا پکا ہوا ہی تو کھا رہا ہوں خالہ۔ انکل بابا کا حال پوچھنے آتے ہیں، ساتھ خواہ کھانا بھی لے آتے ہیں۔ سبکتگین شرمندہ ہوتے ہوئے بولا۔ سچ بھی یہی تھا کہ ممی ڈیڈی کے ہاتھ کھانا بھجوا دیتی تھیں، لیکن صرف کھانا بھجوانے سے تو فرض ادا نہیں ہونا تھا، انہیں گھر کی بھی تو کچھ خیر خبر رکھنی چاہیے تھی نا۔ اور اسی شرمندگی کا اظہار انہوں نے واصف صاحب کے سامنے بھی کیا تھا۔ بہت شرمندہ ہوں واصف بھائی، اتنے دنوں بعد چکر لگایا ہے، بس گھر کے جھمیلے ہی جان نہیں چھوڑتے۔ انہوں نے خجالت بھرے انداز میں بہنوئی کو مخاطب کیا۔ ارے ختیجہ، اپنی شرمندگی کا اظہار کر کے مجھے کیوں شرمندہ کرتی ہو؟ روز میرے پاس اپنے پروفیسر کو بھی بھیج دیتی ہو اور پکا پکایا کھانا بھی، اور ہمیں کیا چاہیے؟ وہ تو چند روز سے ملازمہ چھٹی پر ہے، بس اسی لیے گھر کی حالت ابتر ہو رہی ہے۔ انہوں نے بھی عین سبکتگین والی بات دہرائی تھی۔ بس واصف بھائی، اب آپ سبکتگین کا گھر بسانے کا سوچیں، گھر میں عورت کا وجود بہت ضروری ہے۔ ان کے کہنے پر ایک لمحے کو واصف صاحب خاموش ہو گئے اور ان کی لمحے بھر کی خاموشی نے ممی کی شرمندگی میں اضافہ کر دیا۔ آپ نے اور پروفیسر صاحب نے سبکتگین اور روشانے کے حوالے سے جو سوچا تھا، بس قسمت کو ہی منظور نہ تھا واصف بھائی، یہ ممی کے دل کا چور تھا جو اپنا قصور قسمت کے کھاتے میں ڈال دیا۔ ارے اب اس ذکر کو چھوڑو ختیجہ، روشانے میری اپنی بچی ہے، خیر سے اس کا رشتہ اتنی اچھی جگہ طے پایا ہے کہ میرے دل میں اس حوالے سے کوئی ملال نہیں، اور جوڑے تو واقعی آسمانوں پر بنتے ہیں، اس حقیقت سے کس کو انکار ہے؟ واصف صاحب نے اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ممی کو مزید شرمندگی میں دھکیل دیا۔ اب مسئلہ صرف یہ ہے کہ میں سبکتگین کے لیے لڑکی کہاں اور کیسے ڈھونڈوں؟ جان پہچان والے لوگ سبکتگین کے رشتے تو بہت بتاتے ہیں، لیکن میں کسی بچی کو خود جا کر کیسے دیکھ پرکھ سکتا ہوں؟ بس اللہ سے یہی دعا ہے کہ کوئی سلجھے ہوئے اتوار والی سلیقہ مند اور نیک سیرت بچی مل جائے۔ اگر بہو کے روپ میں کوئی تیز ترار سی لڑکی مل گئی تو سبکتگین کی جوانی کے ساتھ ساتھ میرا بڑھاپا بھی خراب ہو جائے گا، بس اسی بات سے ڈر لگتا ہے۔ واصف صاحب نے ان سے اپنے دل کی بات کی۔ آپ کیوں فکر کرتے ہیں واصف بھائی، اپنے بھانجے کے لیے لڑکی میں خود ڈھونڈوں گی، اور انشاءاللہ جیسی بہو آپ کو چاہیے ویسی ہی ملے گی۔ ممی نے انہیں تہہ دل سے یقین دہانی کروائی تھی اور وہ اس یقین دہانی پر مسرور اور مطمئن ہو گئے تھے۔ مبارک ہو بھیا، آپ کو بالکل ویسا داماد مل گیا جیسا آپ چاہتے تھے۔ یہ سب وہی تھی جو بھائی کو مخاطب کر رہی تھیں۔ ڈیڈی نے چھوٹی بہن کو بغور دیکھ کر ان کے چہرے پر طنزیہ تاثرات تلاشنا چاہے تھے، مگر وہاں پرخلوص مسکراہٹ کے سوا کچھ نہ تھا۔ وہ دل میں قدرے شرمندہ ہوئے۔ انہیں چھوٹی بہن سے بے حد محبت تھی، ہاں اس کے طور طریقوں سے اختلاف تھا۔ بیوی کو بہن کے رنگ میں رنگتا دیکھ کر وہ یہ اختلاف ناراضی بھری خفگی میں بدل جاتا۔ وہ اکثر سبوہی کو بے نقط سنا بھی ڈالتے، مگر سبوہی ہمیشہ ہنستے مسکراتے ہوئے بھائی کی ڈانٹ سن لیتی، اس کے ماتھے پر ایک شکن بھی نمودار نہ ہوتی۔ اگر وہ بھائی کی ناراضی کو دل پر لینے والی ہوتی تو اپنی عزت افزائی کے بعد دوبارہ وہاں نہ پھٹکتی، لیکن وہ ہر چوتھے دن اپنے کسی بھی بیٹے کے ساتھ ان کے گھر پہنچ جاتی۔
یہی تربیت اس نے اپنے بچوں کی تھی۔ برگر کلاس کے نمائندے ممی ڈیڈی ٹائپ کے بھانجے کبھی بھی ڈیڈی کی گڈ بکس میں نہ تھے۔ وہ ان کی تربیت پر جہاں بہن کو مورد الزام ٹھہراتے، وہاں بھانجوں کے لائف سٹائل پر انہیں ٹوکنے کے ساتھ ساتھ اپنی خفگی کا بھی برملا اظہار کرتے۔ باقی تین تو چھوٹے تھے، ہاں موبی ہی اکثر ان کی طنزیہ گفتگو کی لپیٹ میں آتا، لیکن وہ ماموں کے طنزیہ فقرے بھی ایسے ہنستے مسکراتے سن لیتا کہ ڈیڈی دل ہی دل میں اسے ڈھیٹ اور چکنے گھڑے کے خطاب سے نواز دیتے۔ لیکن آج صبوحی کی مبارکباد سن کر ڈیڈی کو اپنے ماضی کے ناروا سلوک کا شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ بس چھوٹی، ساری بات قسمت کی ہے، ورنہ تم نے اور تمہاری بھابھی نے کچھ اور ہی سوچ رکھا تھا، ڈیڈی خجل ہوتے ہوئے بولے تھے۔ ممی کی طرح انہوں نے بھی اپنا قصور قسمت کے کھاتے میں ڈالا تھا۔ سچی بات تو یہ ہے بھیا کہ بے شک روشانے مجھے بہت پیاری ہے، لیکن اس معاملے میں میری اپنی غرض بھی پوشیدہ تھی۔ میں نے بیٹے کی ماں بن کر سوچا، میرا موبی کچھ لاؤبالی سا ہے، اسے لوگوں کی پرکھ بھی نہیں۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں کوئی پٹاخہ قسم کی لڑکی میرے بھولے بھالے بیٹے کو پھنسا نہ لے۔ بس اسی لیے میری خواہش تھی کہ میں کسی اچھی سی لڑکی سے موبی کی منگنی کر دوں تاکہ وہ کہیں ادھر ادھر دیکھنے سے باز رہے۔ صبوحی نے بھائی کو دل کی بات بتائی تھی۔ روشانے کو کھونے کا ملال ان کے لہجے سے چھلک رہا تھا۔ ڈیڈی سے بہن کی اداسی نہ چھپ سکی تھی اور نہ ہی اپنی ہنستی مسکراتی بہن کی یہ اداسی انہیں برداشت ہو رہی تھی۔ ارے چھوٹی، تم فکر کیوں کرتی ہو؟ اپنے بھانجے کے لیے لڑکی میں خود ڈھونڈوں گا، بالکل ویسی لڑکی جیسی تم چاہتی ہو۔ بس یہ بتاؤ، میرے انتخاب کو قبول کر لو گی؟ کوئی اعتراض تو نہ اٹھاؤ گی؟ بہن کو دلاسا دینے کے ساتھ انہوں نے اپنی تسلی بھی چاہی۔ آپ کے انتخاب پر تو مجھے پورا بھروسہ ہے بھیا۔ جب آپ نے اپنے لیے اتنی اچھی شریک حیات ڈھونڈی تھی تو بھانجے کے لیے کیوں نہ ڈھونڈیں گے؟ اس معاملے میں بھائی آپ اتنی دلچسپی لیں گے؟ صبوحی خوشی سے بے حال ہو گئی تھی۔ ارے آہستہ بولو تم چھوٹی، تمہاری بھاوج نہ سن لیں۔ وہ تو آج تک یہی سمجھتی ہیں کہ یہ رشتہ واصف نے کروایا تھا۔ اسے کیا پتہ میں نے واصف کے پیچھے پڑ کر اپنے لو کو ارینج میرج میں تبدیل کروایا تھا۔ ڈیڈی بشاشت سے مسکرائے تھے۔ صبوحی بھی کھلکھلا کر ہنس پڑی تھی۔ لیکن آپ لڑکی ڈھونڈیں گے کیسے بھیا؟ وہ پوچھے بنا نہ رہ پائیں۔ یہ تم مجھ پر چھوڑو۔ ڈیڈی کی آنکھیں کسی خیال کے تحت چمکی تھیں۔ یہ معاملہ بھائی پر چھوڑتے ہوئے صبوحی بھی مطمئن انداز میں مسکرا دیں۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ کسی بھی معاملے میں مجھے اعتماد میں لینے کی ضرورت کیوں محسوس نہیں کرتیں؟ ڈیڈی ممی پر بگڑ رہے تھے۔ صاحب بلا وجہ گرج برس رہے ہیں، آخر میں نے کس معاملے میں آپ کو اعتماد میں نہیں لیا؟ ڈیڈی کی ناراضی ممی کی سمجھ سے بالاتر تھی۔ آپ سائرہ بہن کے پاس گئی تھیں؟ ڈیڈی نے کڑے تیوروں سے استفسار کیا۔ ہاں تو؟ ممی کو وجہ ناراضگی اب بھی سمجھ میں نہ آئی۔ آپ نے سبکتگین کے لیے سویرا کا رشتہ مانگا اور مجھے اس معاملے کی ہوا تک نہ لگنے دی۔ ڈیڈی کی خفگی پر ممی مسکرا دی تھیں۔ سائرہ آپا کے اقرار کے بعد میں آپ کو سرپرائز دینا چاہ رہی تھی۔ آپ واصف بھائی اور سبکتگین کے حوالے سے کتنا پریشان رہتے تھے۔ میں نے سوچا کہ جب آپ کو سویرا اور سبکتگین کے رشتے کی خبر ملے گی تو آپ خوشی کے مارے بھاڑ میں ڈالیے میری خوشی کو۔ ارے مجھے پہلے پتہ ہوتا کہ آپ سبکتگین کا رشتہ ڈال چکی ہیں تو میں عمر کے سامنے موبی کا رشتہ پیش کرنے کی حماقت تو نہ کرتا۔ ڈیڈی کر رہے تھے۔ اوہ، یعنی کہ آپ موبی کے لیے سویرا کا رشتہ مانگ چکے ہیں؟ سچ کہہ رہے ہیں نا پروفیسر صاحب؟ آپ کی بات کا یہی مطلب ہے؟ ممی کو اپنی سماعتوں پر یقین نہ آ رہا تھا۔ ڈیڈی بس انہیں خشمگین نگاہوں سے گھورتے رہے۔ یہ خیال تو بہت بار میرے دماغ میں بھی آیا تھا، لیکن پھر میں نے سوچا کہ آپ مجھے تانے دیں گے کہ آخر مجھے اپنے سگے بھانجے کی پرواہ کیوں نہیں ہے۔ کچھ اس روز واصف بھائی کے گھر جا کر میرا دل پسیج گیا۔ بس اسی لیے میں نے سائرہ آپا سے سویرا کے رشتے کی بات کر ڈالی۔ مجھے آپ کے ارادے کی پہلے خبر ہوتی تو میں کاہے کو یہ حماقت کرتی، ہم دونوں مل کر موبی کا رشتہ لے جاتے۔ سبکتگین کے لیے چڑھا وقتی ہمدردی کا بخار اتر گیا تھا اور اب ممی دونوں ہاتھ ملتے ہوئے اپنے قلق کا اظہار کر رہی تھیں۔ ڈیڈی کی حالت بھی کچھ مختلف نہ تھی۔ انہیں افسوس ہو رہا تھا کہ اس گاؤدی موبی کا رشتہ عمر کے آگے رکھا ہی کیوں۔ آج صبح فجر کی نماز کے بعد جب وہ عمر کے ساتھ واک کر رہے تھے تب ان سے یہ حماقت سرزد ہوئی۔
جواب میں عمر نے آگاہ کیا تھا کہ آنٹی بھی سبکتگین کا پروپوزل لائی تھیں اور سائرہ اس پر غور و خوض کر رہی ہیں۔ عمر نے مزید کہا تھا کہ اب وہ ماں کے سامنے موبی کا رشتہ بھی پیش کر دے گا۔ ماں کو جو رشتہ مناسب لگے گا وہ اسے اوکے کر دیں گی۔ میں آج ہی سائرہ آپا کے پاس جاتی ہوں، ان سے کہوں گی کہ سبکتگین کے رشتے پر غور ہی مت کریں، سویرا کا جوڑ موبی کے ساتھ ہی جچے گا۔ ممی نے فوری فیصلہ کیا تھا۔ ہرگز نہیں، آپ ایسی حماقت بالکل نہیں کریں گی۔ نئی رشتہ داری جڑی ہے، کچھ اس کی نزاکتوں کا ہی خیال کریں۔ بس یوں سمجھیں کہ ہم نے سویرا بیٹی کے لیے 2 رشتے تجویز کیے ہیں۔ اب سائرہ بہن کس کو سند قبولیت بخشتی ہیں یہ ان کا اپنا فیصلہ ہوگا۔ ڈیڈی نے ممی کو مخاطب کیا۔ حیرت انگیز طور پر بات ان کی سمجھ میں بھی آ گئی تھی۔ ٹھیک کہتے ہیں پروفیسر صاحب، فیصلے کا حق سائرہ آپا کا ہی ہے۔ انہوں نے فراخ دلی سے ڈیڈی کی بات مان لی تھی۔ بیوی کی غیر متوقع فرما برداری پر ڈیڈی نے بھی سکون کا سانس لیا تھا۔ سویرا کمرے کے چکر پہ چکر کاٹ رہی تھی اور روشانے ہنس ہنس کر بے حال ہو رہی تھی۔ تمہیں اتنی ہنسی کس خوشی میں آ رہی ہے؟ سویرا نے اسے گھورا۔ میں یہ سوچ رہی ہوں سویرا کہ وقت کتنی تیزی سے بدلتا ہے۔ کچھ دن پہلے میں اس سچویشن سے گزر رہی تھی اور اللہ نے پردہ غیب سے تمہارے بھائی کی صورت میرے لیے مدد بھیج دی تھی۔ میرا تو کوئی بھائی بھی نہیں جو میں تمہیں مشکل سے نکالنے کے لیے پیش کروں، روشانے کھلکھلاتے ہوئے بولی تھی۔ میرے لیے جو 2 عدد رشتے آئے ہیں وہ اتفاق سے تمہارے رشتے کے بھائی ہی ہیں، سویرا نے اسے خفگی بھرے انداز میں باور کروایا۔ ہاں تو میرے رشتے کے بھائیوں میں سے چن لو نا کسی ایک کو۔ روشانے صورتحال سے صحیح لطف اٹھا رہی تھی۔ سوچ کر ہی تو میرا دماغ معاف ہو چکا ہے روشانے۔ عمر بھائی سبکتگین کے حق میں ہیں، جبکہ صبوحی آنٹی سے امی کی اچھی خاصی الیک سلیک ہے۔ امی کو وہ بہت بھلے مزاج کی خاتون لگتی ہیں۔ امی کا ووٹ موبی کی طرف ہے۔ عمر بھائی کہتے ہیں کہ سویرا نے دونوں لڑکوں کو دیکھ رکھا ہے، زندگی اس نے گزارنی ہے تو فیصلے کا اختیار بھی اسی کے پاس ہے۔ سویرا نے ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ شکر الحمدللہ۔ روشانے کے غیر متوقع شکرانے پر سویرا نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ تمہارا بھائی اتنا لبرل اور براڈ مائنڈڈ ہے، بس اسی لیے اللہ کا شکر کیا۔ وہ مسکرائی تھی۔ میرا بھائی واقعی اتنا اچھا ہے۔ تم روزانہ شکرانے کے 2 نفل پڑھو وہ بھی کم ہے، لیکن تم اتنی ہی بری ہو۔ یاد کرو تم مشکل میں تھیں تو میں نے تمہاری کتنی مدد کی۔ آج میری مشکل میں تم صرف دانت نکوس رہی ہو۔ سویرا نے اسے تانا مارا تھا۔ تم ہرگز میری والی مشکل میں گرفتار نہیں ہو۔ میرا مسئلہ تھا کہ کہیں ممی ڈیڈی میں سے کوئی ہرٹ نہ ہو جائے۔ تم پر ایسا کوئی دباؤ نہیں، سوچ سمجھ کر دلی آمادگی کے ساتھ سبکتگین بھائی یا موبی میں سے کسی ایک کا انتخاب کر لو ڈیئر، یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں۔ روشانے نے اسے حوصلہ دیا۔ میرے لیے یہ اتنا ہی بڑا مسئلہ ہے۔ دل و دماغ کسی ایک بندے پر متفق ہی نہیں ہو رہے، سویرا بے بسی بھرے انداز میں بولی۔ اچھا ٹینشن مت لو، کاغذ قلم لاؤ، ہم دونوں کی خوبیاں خامیاں الگ الگ کرتے ہیں، بلکہ وہ پرانے والا کاغذ ہی ڈھونڈ لو، غور نئے سرے سے کر لیں گے۔ اور ہاں سبکتگین بھائی اور موبی سے ہمارے ہاں تمہارا بآسانی ٹاکرا ہو سکتا ہے، پھر تم ان دونوں کی آنکھوں میں وہ چمک ضرور ڈھونڈنا جو مجھے کبھی ڈھونڈنے سے بھی نہ ملی۔ روشانے اسے جی بھر کر چھیڑ رہی تھی۔ سویرا نے اسے گھور کر دیکھا، پھر دوبارہ کمرے کے چکر کاٹنے شروع کر دیے۔ ڈائجسٹوں کی رسیا سویرا کا انتخاب کون ہوگا؟ ممی کا شوخ و شنگ اور ہنس مکھ سا بھانجا محب عالم عرف موبی، یا ڈیڈی کا سنجیدہ اور بردبار بھانجا سبکتگین؟ ڈیئر ویورز، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔